शुरू खुदाए बुजुर्ग बरतर के नाम से जो मोहम्मद अरबी का रब है, और पूरी कौम को मुबारक हो कि ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस के नतीजे में हमने अपने मरदूद दुश्मन को धूल चटा दी है। पाकिस्तानी फोर्सेस ने 9 और 10 मई की रात के दौरान जिस तरीके से ऑपरेशन का आगाज़ किया, और ऑपरेशन का आगाज़ भी नमाज फ़जर की अल्लाह अकबर के साथ हुआ, और इसके बाद हमने जो तारीख़ रकम की है, अब दुनिया के अंदर एयर वॉरफेयर और इतने बड़े दुश्मन का मुकाबला करने पर एक बहस का आगाज़ हो चुका है। पाकिस्तान के एयर फोर्स के ऑपरेशन और डॉग फाइट को दुनिया भर के एयर वॉरफेयर स्कूल्स और कॉलेजेस में पढ़ाया जाएगा, और ये स्टडी किया जाएगा कि कैसे अपने से 3 गुना बड़ी एयर फोर्स दुनिया के 4.5 जनरेशन के राफेल त्यारे को फेल कर देती है, और राफेल कंपनी के शेयर्स गिरते हैं। आपका जो J10C है, इस कंपनी बनाने वाली चेंगडू कॉरपोरेशन के शेयर्स दुनिया में बढ़ जाते हैं, इसकी मांग बढ़ जाती है। और फिर एयर वाइस मार्शल औरंगजेब कह रहे थे कि अब तो हमारे ब्रदरली कंट्रीज़ ने हमसे ये कहा है कि अपने पायलट्स या तो भेजें या हमारे पायलट्स की ट्रेनिंग पाकिस्तान में करवाएं। ये सब कुछ तब मुमकिन होता है जब अल्लाह की मदद शामिल हो जाए, और वो सूरत में होती है कि जब आप 25 करोड़ अवाम एक यूनिट बन जाएं, एक जिस्म बन जाएं। आप 7 लाख नहीं, आप 25 करोड़ फौजी बन जाएं, तो अपने से कई गुना बड़े दुश्मन को आप मुंह के बल ज़मीन पर गिरा देते हैं। हम यहाँ पंजाब असम्बली में मौजूद हैं, और यहाँ आज ख़ास तौर पर आने का मकसद ये है कि पार्लियामेंटेरियंस के सामने हम ये दरख्वास्त कर सकें कि जिस तरह इस कौम ने दुश्मन का मुकाबला किया है एक जिस्म बनकर, आज अपने सियासी इख्तलाफात को ख़त्म करें। कुदरत ने यह मौका दे दिया है तो अपनी मईशत के मैदान में हम कुछ आगे बढ़ सकें। आज खा वो तहरीक इंसाफ हो, PMLN हो, वो पीपल्स पार्टी हो, कोई जमात हो, बैठें, कोई रास्ता निकालें। अगर कुदरत ने हमें ये एक अच्छा मौका दे ही दिया है, अब इस मुल्क को माशी मैदान में दुश्मन को पिछाड़ना है। ये सवाल लेकर पार्लियामेंटेरियंस के पास चलते हैं, उनकी राय आपको दिखाते हैं। मैं हूँ मोहम्मद आज़म। ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस के बाद पार्लियामेंटेरियंस की राय और तमाशा। हमारे साथ जी अज़मा कारदार मौजूद हैं, और ये बड़ा एक्सटेंसिवली जब ये जंगी माहौल था पहलगाम के बाद, इंडियन मीडिया ने एक पूरी जंग स्टूडियोज़ के अंदर जो शुरू कर रखी थी, और नैरेटिव की जंग थी, पाकिस्तान के मौक़िफ़ को बड़ा एक्सटेंसिवली जाकर वहाँ बयान करती रही हैं। ऐसा क्या आपने उनको डरा दिया कि पहले तो पाकिस्तान से किसी को उन्होंने इंडियन मीडिया पे लेना छोड़ दिया, और फिर अब ये जिस तरह से उनको मार पड़ी है, इस पर क्या कहेंगी? देखिए, वो मोदी का तो ख़ात्मा हो गया है, वो तो मेरे ख्याल में रिज़ाइन दे और घर चला जाए। और वो जो इंडियन मीडिया था वो तो मोदी की गोद में बैठा हुआ था, तो उनका बयानिया पिट गया है। इस वक्त इतनी उनको शिकस्त फाश दी गई है। पाकिस्तान की हमारी अफवाज जो है, हमारी जो एयर फोर्स है, दुनिया की बेहतरीन अफवाज हैं, पूरी दुनिया में हमारा सर फ़ख्र से बुलंद कर दिया है। कोई हमारा जो है वो इस वक्त मेरे ख्याल में मुकाबला नहीं कर सकता है, और बल्कि वो तो हमसे कह रहे हैं कि खुदा के लिए आप आएँ और हमारी अब ट्रेनिंग करें तो हम जाके अब उनकी ट्रेनिंग करेंगे। पाकिस्तान जो है उसकी तरफ कोई मैली आंख उठा के नहीं देखेगा। हमारे सिपा सलार जो हैं वो हाफिज़ हैं। हमारा एक एक सिपाही नारा तकबीर बुलंद करके तो अपनी जान का नजराना पेश करता है, तो ऐसी फ़ौज को कौन हरा सकता है। ये 9 और 10 मई की दरमियानी रात जिस वक्त ऑपरेशन शुरू हुआ, फजर के करीब का वक्त था वो, उस वक्त अगर आप देख रही थी लाइव, और जज्बात क्या थे और सोच क्या थी कि अब क्या होने जा रहा है, या कहीं ये कोई ऐसा डाउट था कि शायद सामने से जवाब ऐसा आए कि फिर हमारे लिए प्रॉब्लम क्रिएट हो? क्योंकि इन नंबर्स तो कल जो एयर वाइस मार्शल औरंगजेब हैं उन्होंने भी कहा कि इन नंबर्स या स्ट्रेंथ दुश्मन को कमज़ोर नहीं समझना चाहिए। दुश्मन को कमज़ोर हमने कभी नहीं समझा, लेकिन उनकी अकल का घाट है। और राफेल में कोई ख़राबी नहीं थी, उनकी चलाने वालों में, उनकी ट्रेनिंग में ख़राबी थी। वो हमारी कौम का, हमारी अफवाज का मुकाबला नहीं कर सकते, क्योंकि हमारी सोच फ़र्क है, हमारी ट्रेनिंग फ़र्क है, और हमारा जज्बा तो जो कूट के भरा हुआ है। और आपने देखा पूरी कौम एक सीसा पिलाई दीवार बन के अपनी अफवाज के पीछे खड़े थे, और जब आप इकट्ठे मुत्तहिद हो जाते तो आपको कोई जो है वो हाथ नहीं लगा सकता। तो अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त पाकिस्तानी होने का जो है वो दिल में इतना इत्मीनान और फ़ख्र है
آپ ویسے تو پارلیمنٹیرین ہی ہیں لیکن چونکہ انڈین میڈیا پہ بھی جاتی رہیں، چلیں میڈیا پہ تو آن ریکارڈ تو آپ کو نہیں بلا رہے تھے یا کسی کو بھی پاکستان سے، آف ریکارڈ کسی نے بھارت سے رابطہ کیا ہو اس آپریشن کے دوران کہ پلیز بس کر دیں، اب بہت نقصان کر رہی ہے، آپ کی مہربانی، اتنی تو ہماری امید بھی نہیں تھی. آپ نے ان کی پریس کانفرنس جو کی ہے، ان کے سارے چیف آرمی آفیسر آرمی آفیسر ان کے روتے ہوئے چہرے نظر آ گئے تھے نا آپ کو. تو اس وقت سوگ منایا جا رہا ہے انڈیا میں، اور ہمارا الحمدللہ یہاں پہ جشن اور فتح منایا جا رہا تو ہے. ہم نے لبرٹی پہ بھی کل رات کو دیکھا ہے، لیکن مجھے یہ بتائیں کہ اب انڈین میڈیا چونکہ وہ پہلے نیریٹو کی جنگ ہار گئے، اب وہ ایک نیریٹو بنا رہے ہیں کہ پاکستان گیا تھا سیز فائر کے لیے اور پاکستان نے جا کر یہ کہا تھا کہ پلیز انڈیا کو کہیں کہ یہ سیز فائر کر دے. آپ ان کے وہ جو افسران ہیں ان کی پریس کانفرنس سن لیں. جب ان سے سوال کیا گیا تھا رافیل کے متعلق تو انہوں نے کہا کہ ہم آپ کو وہ انفارمیشن نہیں دے سکتے جس سے ہمارے دشمن کو فائدہ ہو. اور یہاں تو نمبرز اور کوآرڈینیٹس اور سب کچھ بتا دیا گیا کہ اور ایک دیکھیں ہر چیز کا ڈیجیٹل پاتھ ہوتا ہے اور ہر چیز ایویڈنس کے ساتھ. آج تو کچھ چھپ ہی نہیں سکتا. دیکھیں چھوٹی سی بات ایک تھی کہ جی انہوں نے کہا ایک انڈین پائلٹ ہماری کسٹڈی میں آ گیا ہے، تو ہمارے ڈی جی ISPR نے کیا جواب دیا؟ ہم نے نیریٹو بلڈ کرنا ہوتا تو ہم اس پہ کل کہتے تھے کہ ہمارے پاس اس سے پوری دنیا پہ واضح ہو گیا کہ ہم فیک پہ نہیں چلتے، ہم حقیقت پہ چلتے ہیں، ہم سچائی پہ چلتے ہیں، جس سے وہ شرماتے ہیں اور جو ان کے گٹھی میں جھوٹ بھرا ہوا ہے، وہ اس کے علاوہ کچھ ان کو کام ہی نہیں ہے. جھوٹ کی فیکٹریاں ہیں لیکن وہ پوری دنیا کے سامنے ایکسپوز ہو چکے ہیں. اب ان کو کوئی ان پہ یقین کرنے کو تیار نہیں ہے. ان کی اپنے جو لوگ ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ اپنی ایئر بیسز کو نہیں بچا سکتے، آپ نے جنتا کو کیا بچانا ہے. اس میں جو آپ نے سوشل میڈیا اور ڈیجیٹل میڈیا کے جو پلیٹ فارم پہ لوگ تھے، سوشل میڈیا یوزر جنہیں سائبر وارئر بھی DGISPR نے کہا، ان کے کردار کو کیسے دیکھتی ہیں؟ دیکھیے میں کہتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے بڑی رحمت کی ہے پاکستان پہ کہ پاکستان کی قوم کو اکٹھا کر دیا ہے. ہمارے سیاسی اختلاف سے اوپر آ ہر سیاسی وہ اس وقت ایک جسے کہتے ہیں نا جل چکے ہیں، اکٹھے ہو چکے ہیں. ایک بچہ بوڑھا جوان جو ہے وہ ایک جان ہو گیا ہے، اور جب آپ ایک جان ہو جائیں، ایک غالب ہو جائیں تو کوئی آپ کو شکست نہیں دے سکتا. ہم 25 کروڑ فوجی ہو گئے نا. اوہو 7 لاکھ تو نہیں رہے. بالکل ہم اس وقت الحمدللہ جتنی پاکستان کو وہ مضبوط اللہ تعالیٰ نے بنا دیا ہے، ہم جتنا بھی اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں وہ کم. الحمدللہ. یہ لاسٹلی اب یہ بطور پاکستانی عوام بھی اور عام لوگ بھی جب یہ ایک موقع اللہ نے پیدا کیا کہ ہم سب اکٹھے ہو ہی گئے ہیں، کوئی راستہ نکالیں، کوئی سیاسی اختلاف، اپنی لڑائیاں ہم ختم کریں، اس ملک کی معیشت کے لیے کام کریں، اور جہاں دشمن کو ہم نے جنگ کے میدان میں پچھاڑا ہے وہاں معیشت کے میدان میں بھی بھارت کو بہت پیچھے چھوڑ دیا. آپ نے بہت اچھی بات کی ہے کہ ہم نے جہاں پہ ہمیں اتنی فتح نصیب ہوئی ہے جنگ کے میدان میں، اب ہم نے اکنامک جنگ لڑنی ہے، اور وہاں پہ بھی ہم نے سب کو چاروں شانے چت کرنا ہے، اور اس کے لیے سب کو اپنا حصہ ڈالنا پڑے گا. آپ یہ سیاسی اختلاف ختم کریں گے، آپ سیاسی لوگ تو ہم آگے بڑھیں گے نا. بالکل ختم. میں کہتی ہوں کہ کوئی سیاسی اختلاف نہیں، ہم ایک ہیں اور ہم اکٹھے بیٹھیں گے، اکٹھے مل کے پاکستان کو آگے لے کے چلیں گے، کیونکہ اب ہم نے ایک معیشت جو ہے اس کا ہم نے ایک جائنٹ بننا ہے. پوری دنیا کو ہم نے لوہا منوانا ہے اپنی معیشت کا بھی. لیکن اس میں وہ تحریک انصاف ان 2-4 دن میں بھی وہ اختلاف یا وہ شکایت کر رہے تھے کہ بانی PTI سے نہیں ملنے دیا جمعرات کو، جب ہم حالت جنگ میں بھی تھے اور وہاں پر روکنے کی کوشش کی گئی. یہ مسائل کوئی انیشیٹو کس طرح لیں گے آپ کے حل ہو سکے؟ انہیں بلائیں، کوئی آل پارٹیز کانفرنس بلا لیں، کوئی مل کر بیٹھیں. ہم تو بالکل بلانے کو تیار ہیں، لیکن ان کے چیئرمین جو ہیں وہ تو بیرسٹر گوہر ہیں، تو انویٹیشن تو ان کو جائے گی. اب جو اڈیالہ میں بیٹھے ہوئے ہیں وہ تو اپنا پہلے نام کلیئر کروائیں عدالتوں میں. ان کے جو کیسز ہیں اگر عدالتیں ان کو چھوڑتی ہیں تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں، آ جائیں وہ باہر، کوئی مسئلہ نہیں ہے ہمیں. تو ہم تو PMLN کو اس پہ بالکل کوئی اعتراض کچھ نہیں. ہمیں کس چیز کا ڈر ہے؟ دیکھیں ہمارے پرائم منسٹر، ہماری چیف منسٹر صاحبہ جو ہیں، جتنی ترقی آج پنجاب میں ہو رہی ہے کبھی پہلے نہیں دیکھی، اور جو ان کے جو دشمن ہیں وہ بھی اس کا اعتراف کر رہے ہیں کہ ان کے مریم نواز صاحبہ کے دور میں پورے پنجاب کا نقشہ ہی بدل رہا ہے. ان کا کوئی پروجیکٹ، کوئی انیشیٹو کاغذی کارروائی نہیں ہوتی جب تک کہ وہ پوری طرح سے اس کے خد و خال جو ہیں گراؤنڈ پہ نہیں ہوتے، وہ لانچ نہیں کرتی ہیں. بالکل ٹھیک. تھینک یو ویری مچ. عظمہ کاردر موجود تھیں، اور یہ ایک رائٹ ٹائم اور ہائی ٹائم ہے کہ ہم یہاں سے اپنے پولیٹیکل جو مسائل ہیں انہیں حل کر لیں، اور اس ملک کو ہم نے اب یوں آگے لے کر بڑھنا ہے کہ اس خطے کے اندر کوئی یہ نہ سوچ سکے کہ بھارت کے ہاں یہ سوچ اس لیے تھی کہ وہ پاکستان کو پچھاڑ سکتا ہے. وہ یہ سمجھتا
سمجھتا تھا کہ پاکستان معاشی طور پر کمزور ہے، لیکن شاید وہ یہ بھول گیا تھا کہ ہم 25 کروڑ لوگ پاکستان ہیں۔ ہمارے ساتھ رہیں، مزید پارلیمنٹیرینز کی رائے آپ کو دکھاتے ہیں۔ ہمارے ساتھ پاکستان تحریک انصاف سے حافظ فرت موجود ہیں۔ یہ 9 اور 10 مئی کی درمیانی رات پاکستانی فورسز نے جس طریقے سے بھارت کو جواب دیا ہے، کیا ایکسپیکٹیشن تھی؟ پھر جب آپ نے آپریشن کی خبر سنی، جذبہ کیا تھا اس وقت؟ دیکھیں، جب بھی ملک کی سالمیت کی بات آئے گی تو پوری پاکستانی قوم سیسا پلائی دیوار کی طرح کھڑی ہوگی، اور جو ہمیں امید تھی ہماری آرم فورسز نے اسی طرح جواب دیا ہے، اور دنیا کو بتایا ہے کہ ٹیکنالوجی اور پیسے کے سامنے جذبہ ایمانی جھک جاتا ہے۔ یہ بھارت کے اندر ایک بیانیے بنانے کی کوشش تھی، اس لیے یہ پاکستان نہیں لڑ پائے گا کیونکہ ان کی معیشت کمزور ہے، ان کے سیاسی اختلافات ہیں، آپس میں پارٹیز کے مسائل ہیں، تحریک انصاف اور تنقید کرتے رہتے ہیں آرم فورسز پہ۔ ہم نے یہاں دیکھا کہ ادھر تو سب اختلافات بھول کر سب اکٹھے ہو گئے، تو اس کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ دیکھیں، میں وہ ایک شعر ہے نا، غلامی میں نہ کام آتی ہیں شمشیریں نہ تدبیریں، ہو ذوق یقین پیدا تو کٹ جاتی ہیں زنجیریں۔ پیسہ، معیشت، یہ ساری چیزیں پیچھے رہ جاتی ہیں۔ جو مسلمان ہے نا، وہ لڑتا ہے شہادت کے لیے یا غازی بننے کے لیے۔ وہ اگلی جو فورس ہے، انڈین فورس، وہ لڑی تھی اپنی تنخواہ کے لیے۔ تو ادھر جذبہ ایمانی تھا، اور الحمدللہ پاکستان ایک دفعہ پھر سرخرو ہوا ہے، اور بالخصوص پاکستان ایئر فورس کا اس میں بہت بڑا میجر رول ہے، اور دنیا اپنے پائلٹس کو ٹریننگ کے لیے شاید پاکستان کے پاس ہی بھیجے کہ ان سے سیکھیں۔ یہ دنیا کا بہترین طیارہ تو رافیل کو کہا جاتا ہے، 4.5 جنریشن۔ کیا ہوا کہ وہ آسمان سے یوں نیچے گراتے رہے جیسے آپ کسی مچھر کو گرا رہے ہیں؟ ایک وہ رافیل کا بھی، اور میں ساتھ یہ جو اسرائیلی ایک ڈرون ناجائز جی اسٹیٹ ہے، اس کے حوالے سے بھی بتا دوں، ان نے بڑا کوشش کی، اپنے ڈرون بھیجے، ان نے رافیل بھیجا، اور ابھی پتہ چل رہا ہے کہ لاہور کی مارکیٹ میں نا وہ کباڑیے بیچ رہے ہیں، بلال گنج میں بھی بک رہا ہے، اور کباڑ خانے میں بھی کافی بک رہا ہے۔ اگر ان کو چاہیے تو واپس لینے ہیں تو آ جائیں یہاں سے، کباڑیے سے لے لیں، ہمارے پاس کافی کباڑ اکٹھا ہو گیا ان کا۔ ہمارے جو پائلٹس ہیں، ان کی ٹریننگ میں ایسی کیا خاص بات ہے؟ جو ایئر وائس مارشل اورنگزیب بھی یہ کہہ رہے تھے کہ اصل میں رافیل اچھا طیارہ ہے، چلانے والوں کا مسئلہ ہے۔ دیکھیں، میں نے آپ کو پہلے کہا ہے، ایک طرف آپ لڑتے ہیں تنخواہ کے لیے، اور دوسری طرف آپ لڑتے ہیں جذبہ ایمانی کے ساتھ، شہادت کے لیے۔ وہ ہے نا شعر، شہادت ہے مطلوب و مقصود مومن، نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی۔ لاسٹلی مجھے یہ بتا دیں کہ اب ساری قوم جب اکٹھی ہوئی ہے، دس از ہائی ٹائم کہ سیاسی اختلافات ختم کریں اور آگے بڑھیں، اب معیشت کی جنگ لڑیں اور اس ملک کو اس میں بھی سرخرو کریں۔ بالکل ہمیں کرنا چاہیے، اور اس ملک کے سب سے پاپولر لیڈر عمران خان کو فوری رہا کر کے ایک قومی کنسنسس ڈیولپ کرنا چاہیے، بالکل کرنا چاہیے۔ یہ تو آپ انا کا مسئلہ بنا لیں گے۔ اگر آل پارٹیز کانفرنس کو گورنمنٹ بلاتی ہے یا پی ایم ایل این بلائیں، بالکل آل پارٹیز کانفرنس بلائیں، شرکت کریں گے؟ آل پارٹیز کانفرنس میں بالکل شرکت کرنی چاہیے۔ خان صاحب کو پیرول پہ باہر رکھ کے خان صاحب کو شرکت کروانی چاہیے، بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ اور اگر وہ نہیں آتے تو پھر آپ بھی شرکت نہیں، ہم تو کہہ رہے ہیں نا، دیکھیں آپ نے تو ایک بریفنگ کا بھی بائیکاٹ کیا نا، جس میں نہیں، وہ بریفنگ تو نہیں تھی نا، government وہ تو اب اطاعت آرٹ کو تو نہیں سننے جانا نا، کوئی سیریس نوٹ پہ بات اطلاعات ہیں حافظ صاحب، وہ ملک کے وزیر اطلاعات ہیں، ساری نیریٹو کی جنگ انڈیا کے خلاف لڑ رہے تھے۔ وہ اس پہ وہ نہیں لڑ رہے تھے، ابھی سوشل میڈیا کا انالیسز آ گیا ہے۔ اگر کہتے ہیں میں تھوڑی دیر میں آپ کے ساتھ شیئر بھی کر دوں گا، پاکستان تحریک انصاف کے کی بورڈ واریئرز نے لڑی ہے، 5th جنریشن وار بھی انہوں نے لڑی تھی، اور اب بھی وہی لڑے ہیں۔ یہ تو مجھے بتا دیں، آپ ان کے نیچے والوں کی بات چھوڑ دیں، نواز شریف 3 دفعہ کا پرائم منسٹر رہا ہے، شہباز شریف پرائم منسٹر ہے، مریم نواز چیف منسٹر ہے۔ ایک جملہ دکھا دیں مودی کے خلاف ان نے بولا ہو، آپ کہہ رہے ہیں ان کے نیچے والے ٹویٹ تو کرتے رہے نا، کون سی ٹویٹ کی ہے کہ ایک ٹویٹ دکھا دینا ہے؟ صاحب نے سب کو مبارکباد دی۔ ہاں، جب کام نکل گیا، وہ کہتے ہیں نہیں، جنگ کے بعد جو مکہ یاد ہے نا، اپنے منہ پہ مار لینا چاہیے۔ حافظ فرت عباس ہمارے ساتھ موجود تھے، اور یہ پاکستان تحریک انصاف کا جو ایک نیریٹو ہے اس پر بات کر رہے تھے۔ قوم یہ چاہتی ہے کہ یہ وہ ٹائم ہے کہ جب آپ اکٹھے ہوں اور دشمن کو یہ بتائیں کہ ہم نے ایک دفعہ پچھاڑا ہے، ہم دوبارہ بھی یہ طاقت رکھتے ہیں، لیکن ہم جنگ نہیں چاہتے، اور ہم معیشت میں ایک مقابلہ کرنا چاہتے ہیں۔ بھارت آئے ہماری معیشت کے ساتھ ہمارا مقابلہ کرے، لیکن وہ تب ہم کرنے کے قابل ہوں گے جب یہ ہمارے سیاسی اختلافات ختم ہوں گے۔ ہمارے ساتھ رہیں۔ ہمیں یہ بتائیں کہ جس وقت فجر کے ٹائم پہ آپریشن کا آغاز کیا پاکستانی فورسز نے، کیا آپ لائیو دیکھ رہی تھیں؟ کس طرح کا جذبہ تھا اور سوچ کیا تھی اس وقت؟ میں آپ کو سچ بتاؤں کہ الفاظ بھی چھوٹے پڑ جاتے ہیں کچھ چیزوں پہ، اور اس دشمن کے خلاف جس نے رات کے اندھیرے میں آپ کے معصوم بچوں کو ٹارگٹ کیا ہو، ان پھولوں کو روند کے اپنی طاقت کا اظہار کیا ہو، خواتین کو ٹارگٹ کیا ہو، اس کم ظرف دشمن کے سامنے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے دن کی روشنی میں اسے بتانا، اسے جواب دینا، دل سے سلوٹ ہے۔
सिपा सलार को, हमारे पाक फ़ौज को, हर उस जवान को जिसने इसमें हिस्सा लिया, बल्कि मैं तो कहती हूँ कि तमाम पाकिस्तानियों को जो कहीं ना डरे ना घबराए। आपको किसी पाकिस्तानी माँ की आंख में डर नज़र नहीं आया होगा इस तमाम मूवमेंट में। आपको किसी पाकिस्तानी बेटे के दिल में खौफ नज़र नहीं आया होगा। इसे कहते हैं कि मुसलमान होने का हक़ भी अदा करना, पाकिस्तानी मुहब्बे वतन होने का हक़ अदा करना। और मैं सलूट करती हूँ ना सिर्फ अपनी पाक फ़ौज को, उसके साथ अपनी सियासी क़ियादत को, जिन्होंने इंतहाई समझदारी का मुजाहरा किया। उन्होंने इंसानियत का भी भरम रखा, उन्होंने अखलाकियात का भी भरम रखा, और उन्होंने ये भी अपनी फ़ौज के साथ मिलकर ये साबित किया कि हम जिंदा कौम हैं और कोई हमारी सरहद को ललकारेगा तो हमें मुंह तोड़ जवाब देना आता वो है। तो कल DGISPR ने भी ओवरऑल सियासी क़यादत का किसी भी पार्टी से ताल्लुक, उन्होंने शुक्रिया अदा किया। बिल्कुल अबाव पार्टी तो लाइन्स। ये इस वक्त तो हमने देखा है, और हम चूँकि एक्सटेंसिवली अवाम में जाकर ये सवाल करते रहे, अमूमी तौर पर हम अवाम से बात करते हैं तो वो या वज़ीर-ए-आज़म पर तनकीद कर रहे होते हैं, या CM पर, या अपने लीडर की बात करते हैं। इस पिछले हफ्ते में तो हर कोई कहता था कि भाई बॉर्डर का रास्ता बताओ, हम बॉर्डर पे चलते हैं। अब ये जो टाइम है, इसमें आप पॉलिटिकल लीडरशिप सारी मिलकर ये क्यों फैसला नहीं करते कि दुश्मन को जंग के मैदान में तो हमने मुहावरतन नहीं हकीकतन धूल चटाई है, तो अल्हम्दुलिल्लाह। हम मईशत के मैदान में भी इकट्ठे हो जाएं और इकट्ठे मिलकर आगे सियासी पार्टियां सब बढ़ें। देखें भाई, हम तो पहले दिन से ये मैसेज दे रहे हैं, हम वो लोग नहीं हैं कि जो कहें कि जी अपोजिशन को साथ नहीं बिठाना, अगर वो बैठेंगे तो हम नहीं बैठेंगे, हमारा कोई फ़ोन नहीं उठाता, कोई हमारी बात नहीं सुनता। हम सोलो फ्लाइट करने वाले लोगों में से नहीं हैं। मियां नवाज शरीफ का हमेशा ये विजन रहा है कि उनका जो टारगेट होता है वो मुल्क की खुशहाली होता है। मियां शहबाज शरीफ साहब की क़यादत में हम ये साबित कर रहे हैं कि हमने मईशत को कहाँ खड़े थे जब हमें पाकिस्तान मिला, किन हालात में था। आज आप देखें, आज पहले से हालात बहुत बेहतर आपको नजर आएंगे। नो डाउट कि दूध शहद की अभी नहरें नहीं बह रही, लेकिन हम बेहतरी की तरफ हर एक लम्हा, हर एक कदम के साथ जो है वो बढ़ रहे हैं। तो मेरा तो आपने बड़ी खूबसूरत बात की है, आपके तवस्सुल से मेरा सब सियासी पार्टियों के कायदीन और तमाम लोगों से गुजारिश है कि जब हम दुश्मन का मुकाबला कर सकते हैं तो ये कैसे हो सकता है कि हम मिल बैठ कर जो है वो महंगाई का मुकाबला नहीं कर सकते, मईशत को बेहतर नहीं कर सकते, अंदरूनी खलफशार को ख़त्म नहीं कर सकते। तो हम और फिर तैयार है। वो भी हमसे कई गुना बड़ा दुश्मन, जो कि एक हकीकत है। मईशत बहुत ऐसे बड़ी है, है, बिल्कुल ऐसे। $86 बिलियन का उनका मिलिट्री बजट है, हमारा $10 बिलियन का है, और उसमें फिर हमारे IMF के मसाइल अलग से हैं। मुझे अभी बस लास्टली आप ये बता दें कि अभी हम PTI के जो पार्लियामेंटेरियन हैं उनसे बात कर रहे थे, वो कह रहे हैं कि आप गवर्नमेंट इनिशिएटिव ले, इसके बाद ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस बुलाएं आप, और उसमें जेल से खान साहब को लाकर बिठाएं, हम साथ बैठ के बात करेंगे, इस मुल्क को आगे लेकर चलते हैं। अच्छा देखें, ये जेल वाला मामला जो है, मैं खुद एक वकील हूँ, मुझे बताएं कि एक अदालत के मामलात में एक सियासी पार्टी उठा के खान साहब को उठा के कैसे ला सकती है? ना ऐसी बातें ना करें। चाहे हमने भी जेलें भुगती हैं, हमारे कायदीन भी अंदर ही होते थे, और जब हम पे बड़ा बड़ा बुरा वक्त आया, कलसूम नवाज साहिबा की डेथ का भी मूवमेंट आया, हमने तो नहीं कहा था कि जी बस अब क्योंकि ये बुरा वक्त आ गया हम पे, लिहाजा हमारी क़यादत को हर किस्म की वो जेलों से भी आज़ाद कर पेरोल पे तो मियां साहब जी, गए ना। पेरोल की अगर खुदा ना करे कि ऐसा वक्त आए तो किसी पे भी ना आए, अगर ऐसी सिचुएशन होगी तो पेरोल हर कैदी का हक है। अभी को फिर पेरोल में आप गवर्नमेंट साइड ऑब्जेक्ट भाई किस बात पे पेरोल कि पे वो बुलाना पेरोल चाह की रहे हो? दरख्वास्त तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में गई हुई है, अगर उसमें कोर्ट बुला लेती है गवर्नमेंट साइड को, क्या आप बताएं जी कोई एतराज़ आपको है तो भाई गवर्नमेंट ने क्यों एतराज़ करना है? भाई मैं कानून की तालिब इल्म हूँ, जब अदालत में मामला होता है वो अदालत के रूल्स प्रोसीजर पे होता है, उसमें कोई गवर्नमेंट या नॉन गवर्नमेंट का नहीं होता है। जो बनता होगा अदालत साहब जरूर जब बाहर करेगी। गए थे गवर्नमेंट ने को बुला लिया था ना अदालत ने कि लिख के दें कि मियां साहब को बाहर जाने दें, या इनको कुछ होगा तो जिम्मेदारी आप लेंगे, तो उन्होंने जिम्मेदारी ले ली थी ना। तो नहीं ली थी, जाने दिया। उन्होंने कहा हम कैसे ले सकते हैं? यानी अगर अदालत पेरोल पे कोई रिहाई का सिलसिला बनता है ऐसा, तो आपको ऑब्जेक्शन भी नहीं होगी और आप ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में बैठेंगे साथ। हम कानून के ताबे हैं, जो अदालतें फैसला करेंगी वो ठीक करेंगी, हम उनके साथ हैं। बिल्कुल ठीक है जी, ये सूरत हाल है, और मुख्तलिफ पार्लियामेंटेरियंस की राय हम आपके सामने रख रहे हैं कि वो क्या सोचते हैं इस हवाले से, और वो कहाँ देखते हैं कि अब हम अपनी मईशत को लेकर जाएंगे। एक ब्रेक लें, ब्रेक के बाद मिलते हैं। किस तरह आप देख रही हैं ये जो ऑपरेशन के बाद जो जवाब दिया है दुश्मन को, और फिर वो भी खुद से कई गुना बड़े दुश्मन को? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम पाकिस्तान की अवाम बहुत खुश है, हमारी पाक आर्मी ने इंडिया को
मुंह तोड़ जवाब दिया है। मेरा ख्याल है कि अब इंडिया को ये चाहिए, मोदी को ये चाहिए कि वो पाकिस्तान की तरफ कभी मैली आंख करके ना देखे। उसको पता होना चाहिए कि पाकिस्तानी अवाम, पाकिस्तानी फ़ौज वो पुरजोश हैं, और अगर हमने फिर दोबारा से पाकिस्तान की तरफ मुंह किया तो वो ईंट का जवाब पत्थर से देंगे और उसकी आंखें निकाल कर उसके हाथ पे रख देंगे। तो मेरा ख्याल है कि मोदी को समझ जाना चाहिए, लेकिन ये समझने वाली कौम नहीं हमारी। ये दरमियान में तो वो समझने वाली कौम नहीं है, लेकिन दरमियान में सीज़ फायर आ गया, वो कॉल आ गई, इंटरनेशनल कम्युनिटी आ गई। आपकी अपनी क्या ख्वाहिश थी कि अभी मज़ीद थोड़ी पटाई होनी चाहिए होनी थी? चाहिए थी। कम हुई है? हाँ, कम हुई है। तो मेरा ख्याल है कि अभी हम इसी इंतज़ार में हैं कि अगर फिर कोई वो इशारा करते हैं तो इसी तरह हम मुंह तोड़ उसको फिर क्या जवाब बड़े देंगे। लोग तनकीद भी कर रहे थे और लोगों के अंदर ना एक वो सवाल पैदा होना शुरू हो गया था, क्यों हम जवाब नहीं दे रहे? इंडिया ने पहले 6 शहर हमारे हिट कर दिए, फिर 80 से ज़्यादा ड्रोन भेज दिए, तो अवाम के अंदर ना वो एक तसब्जुब था। तो वो उस सूरत हाल को आप कैसे देखती हैं कि डिले करना, रिस्पांस पहले ना करना, बाद में थोड़ा टाइम लेके करना? ये बड़ा अच्छा काम किया है। सबसे पहले तो उन्होंने ये देखा है कि ये क्या कर रहे हैं। जब 3 दिन गुजर गए थे ना, तो मीटिंग, हमारी आर्मी की मीटिंग हुई और उसमें यही डिसाइड हुआ कि अब इनको पकड़ना चाहिए। और सुबह की नमाज पढ़ी, नाश्ता किया और वो निकले। फिर छठे ही और कुछ। फिर उन्होंने इंडिया का कुछ भी नहीं छोड़ा, हर चीज़ मिलिया मेट कर दी। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। मैडम, किस तरह देखती हैं आप कि ये कहा और वाज़े बताया कि जब हम अटैक करेंगे तो दुनिया देखेगी भी, सुनेगी भी, बताएगी भी, और फिर हमने वो कर दिखाया। यानी वादे के तो पक्के और सच्चे हैं। हम अपनी पाक आर्मी, अपने फौजी नौजवानों को सलूट पेश करते हैं और पूरी कौम को मुबारकबाद पेश करते हैं। ये पूरी कौम के लिए खुशी का दिन है और पाक आर्मी को हम सलूट पेश करते हैं। पाक आर्मी जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, आसिम मुनीर जिंदाबाद। माएँ तो परेशान हो जाती हैं कि बेटे सरहदों पर खड़े हैं। तो ये जो माँ हैं को आप उस वक्त नमाज़ पढ़ने के लिए उठी थी, फजर का टाइम था, कोई दुआ की ख़ास आपने? हमने ख़ास दुआएं पाकिस्तान के लिए की। हम जब पिंडी में थे परसों रात जो हमारे गुजरी है, हमें पता है आर्मी चीफ के घर के ऊपर से और रेडार घूमते हुए गए हैं। हमारे अपने घर के, हम रेड जोन के इलाके में रहते हैं और हमारी दुआएं हमेशा मुल्क के लिए हैं और मुल्क के पाकिस्तान के लिए। जब तक सूरज चांद रहेगा, पाकिस्तान रोशन तेरा नाम रहेगा इंशाल्लाह। तो जब आपके घर से और जिस जगह आर्मी चीफ का घर है उस रेड करीब जोन करीब में, है। करीब है ना, रेड जोन के अंदर है, जब हाँ, वहाँ रेड से जोन। ड्रोन गुजर रहा था तो कोई खौफ पैदा हुआ आपको? बिल्कुल भी नहीं। हमें पता था कि हमारी आर्मी जो है, हमारे जांबाज है, वो इंशाल्लाह ताला इनको ईंट का जवाब पत्थर से देंगे और दिया। दुनिया ने देखा। हमें खुशी है इस बात की कि हमारी पाक आर्मी ने जानों के नजराने पेश किए। उन बेटों ने, बच्चों ने, हम उन्हें सलूट पेश करते हैं। तो वो तो इंडियन मीडिया कह रहा है कि ये गए हैं सीज फायर करवाने के लिए, पाकिस्तान ने फ़ोन किया कि हमारी। इंडिया की बातों पे आप ना यकीन ना करें। इंडिया तो वो है जो उनकी गाय है, और हम पाकिस्तानी को, मुसलमान जितने भी, हम आब जमजम पीते हैं। ये आब जमजम की बरकत है। हाँ, ये आब जमजम की बरकत है। बिल्कुल ठीक है जी। ये हमारे यहाँ एक आम आदमी से लेके पार्लियामेंटेरियंस तक सबकी ये सोच और नज़रिया है कि किस तरीके से आपने दुश्मन को अटैक करना और फिर नाको चने चबवाने हैं। जैसे ही फजर की नमाज के फ़ौरन बाद अटैक की खबर आपने देखी, उस वक्त फ़ौरन क्या पहला ख्याल पैदा हुआ कि कहीं दुश्मन आगे से कुछ बहुत ज़्यादा जारहियत न कर दे, हमारे जो पायलट्स हैं उनकी जानें भी ख़तरे में हैं, आवाम भी हैं, या क्या सोच कर रहे थे उस वक्त? आपने देखा होगा कि उस रात पूरे पाकिस्तान में, पूरे मुल्क में इन्होंने ड्रोन्स हमले किए और नूर खान एयर बेस पे भी इन्होंने मिसाइल दागे और जगह जगह हमारे नहते शहरियों को इन्होंने निशाना बना रहे थे। और हमारी प्लानिंग थी अल्हम्दुलिल्लाह, हमारे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर साहब एक मुदब्बर लीडर हैं और हमारी गवर्नमेंट की भी कामयाब थे, हिकमत अमली थी। बड़ी सोच समझ के बाद उन्होंने एक जो फ़ैसला किया और DG SPR ने कहा था कि जब हम हमला करेंगे तो वो नज़र आएगा, और अल्हम्दुलिल्लाह नज़र आया। और फजर के बाद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी जंगी हिकमत अमली करते तो वो फजर के बाद फैसला करते थे। और देखें, जनरल आसम साहब ने वो आयत भी पढ़ के सुनाई कि जिस तरीके से हमने उनके ऊपर हमला किया
اور حملہ کیا ہم نے ان کو جواب دیا. دیکھیں ہم پرامن لوگ ہیں, ہم جنگ نہیں چاہتے, لیکن جب آپ پہ جنگ مسلط کر دی جائے تو اس کا جواب دینا ضروری ہوتا ہے. ہم ایک آٹھویں طاقت ہونے کے باوجود ہم لوگ نہیں چاہتے تھے کہ ہم لوگ ان کے شہریوں پہ ان کی عوام کا نقصان کریں یا ہم لوگ ان کی شہریوں کی جان لینا ہمارا ہرگز مقصد نہیں ہے. جتنی انہوں نے در اندازی کی, جتنا بھی انہوں نے ہمارے شہریوں کو, ہمارے معصوم بچوں تک کو انہوں نے اور عورتوں کو نشانہ بنایا, اس کے باوجود دیکھیں کہ ہم نے صبر سے کام لیا اور جسٹ ان کو ایک تھوڑا سا وہ کہہ رہے ہیں کہ تھوڑا سا کلپ دکھایا کہ ہاں دیکھیں ہم کیا کر سکتے ہیں. وہ بھی انہوں نے جو ان کی بیس پہ جا کے ان کے ملک میں گھس کے ہماری آرمی نے, ہمارے پائلٹ نے ان کو جو پیٹا ہے, وہ ان کی نسلیں یاد رکھیں گی کہ کس طریقے سے کوئی آیا تھا یہاں پہ. آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ جو خبر چلی تھی کہ پاکستان اپنے نیوکلیئر ٹیکٹیکل ویپن کو کہیں استعمال کرنے جا رہا ہے, اس کے لیے نیشنل کمانڈ اتھارٹی کا اجلاس بلا لیا گیا وزیر اعظم, کہیں یہ تو نہیں کام کر گیا اور اس سے تو نہیں وہ کہتے ہیں کام پہ ٹانگ گئی یا ٹانگیں کانپ گئیں؟ وہ سمجھ رہے تھے جیسے کہ انہوں نے غزہ کے اوپر اسرائیل نے کیا, جو پیلسٹائن کے اوپر کیا, تو ہم لوگ تو صرف اس وجہ سے چپ تھے کہ ہم نہیں چاہتے تھے کہ یہ خون خرابہ ہو اور یہ جنگیں, کیونکہ ہم لوگ چاہتے ہیں کہ جنگ کسی بھی مسئلے کا حل نہیں ہوتی. ایٹ دا ڈے آف دا اینڈ ٹیبل ٹاک ہی ہر چیز کا حل ہوتا ہے. اور ہم تو آلریڈی ہم لوگ دیکھے تھے کشمیر پہ جیسے انڈیا کا غصبانہ قبضہ ہے, ہم لوگ چاہ رہے ہیں انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کشمیر میں بھی فتح نصیب کریں گے. اور یہ جسٹ آپ کہہ رہے ہیں, وہ سمجھ رہے تھے کہ جواب نہیں دیں گے اور ایک ٹائم تھا کہ وہ جب امریکہ نے بھی کہا کہ آپ لوگ بات کریں, وہ ماننے کے لیے تیار تھے. جسٹ یہ جب ہمارے پائلٹ وہاں گئے, انہوں نے اٹیک کیا, ان کو نشانہ بنایا, تو ان کو لگ پتہ گیا ہے کہ ہاں یہ ہمارے بس سے باہر ہے. یہ بس سے باہر ہے. اس قوم کا مقابلہ کرنا اور ان فورسز کا مقابلہ کرنا یہ ہمارے بس سے باہر ہے. اور یہ ہم نے محاورتاً یا جذباتی طور پہ نہیں کہا, یہ ہم نے بھی 2 دن پہلے کر کے دکھایا ہے. ہمارے ساتھ رہیں. آپ نے اس وقت جاگ رہے تھے جب آپریشن باقاعدہ شروع ہوا بنیان المرصوص, کیا سوچ تھی اور کیا خیال تھا کہ ہمیں 4 دن وہ کہتے ہیں کہ پوک کیا گیا اور مجبور کیا گیا کہ آپ یہ جواب دیں؟ سب سے پہلے تو میں قوم کو مبارکباد دینا چاہوں گا, افواج پاکستان کو سلام پیش کرنا چاہوں گا کہ جس طرح پوری قوم نے اتحاد کا مظاہرہ کیا, جس طرح پوری قوم افواج پاکستان کے پیچھے کھڑی تھی, اور افواج پاکستان نے بھی یہ ثابت کیا کہ پاکستان ایک انتہائی میچور اور پیس لونگ کنٹری ہے. ہم نے امن قائم کرنے کے لیے بارہا نے کہا کہ اگر ہمیں طاقت کا استعمال کرنا پڑا تو ہم کریں گے. بھارت کو پہلے دن بھی ہزیمت کا سامنا کرنا پڑا جب رافیل طیارے کھوئے. اس کے بعد انہوں نے ایئر فورس گراؤنڈ کر کے ہمیں پرووک کیا, ہماری ایئر بیسز کی طرف میزائلز پھینک کے انہوں نے پاکستان ایئر فورس کو پرووک کیا کہ ہماری ایئر فورس ان پہ ریٹیلیٹری اٹیک کرے اور وہ ہمارے جہاز گرائیں, اور اس پہ بھی ان کو دوبارہ ہزیمت کا سامنا کرنا پڑا. آپ یہ سمجھتے ہیں ان کا پلان یہ تھا کہ ان کے J-10C اور JF-17 آئیں اور ہم انہیں گرا لیں جس طرح ہم نے رافیل گرائے؟ جی, تاکہ انہیں بھی کوئی ٹرافی مل جائے, فیس سیونگ مل جائے. لیکن دونوں دفعہ انتہائی پسپائی کا سامنا کرنا پڑا. اور جو سب سے خوش آئند بات ہے کہ پاکستانی قوم متحد ہو گئی ہے اور پاکستان ہیز کم آؤٹ اسٹرانگر. آئی ہوپ, ہم دعا کرتے ہیں کہ یہ وہ ریباؤنڈ مومنٹ ہو کہ یہاں سے پاکستان جو ہے وہ اکنامکلی, پولیٹیکلی, سوشلی, ملیٹریلی اپنا جو رائز ہے اس کو کنٹینیو کرے. بھارت اور پاکستان کی پیرٹی ریسٹور ہو گئی ہے. وہ بھارت جو 1990 کی دہائی میں ہمیں کہتا تھا کہ ہم کسی تیسری قوت کو اپنے درمیان نہیں لے کے آئیں گے, بائی لیٹرلی ٹاکس کریں گے, آج خود جا کے امریکہ کو گھسیٹ کے اس ٹاک میں لے کے آئے, کیونکہ اگر امریکہ کو نہ لے کے آتا تو it would have gone in a very dangerous direction. جیسے کل DGISPR نے کہا کہ 2 نیوکلیئر نیشنز کا اس حد تک جانا, اتنے میزائلز ایکسچینج کرنا, اتنی بڑی ڈاگ فائٹس کرنا از absurd. اسٹوپیڈیٹی ہے, absurdity ہے. اور یہ سارا کا سارا مودی کا مس ایڈونچر تھا. He has to answer to his nation. اب ان کی لوک سبھا کے اندر سوال اٹھائے. دیکھیں احمد صاحب, انہوں نے جواب تو, اب وہاں ایک نیریٹو یہ بنا, جب پہلا تو پٹ گیا نا ان کا میڈیا تو لاہور کی بندرگاہ پر قبضہ کروا چکا تھا, وہ پتہ نہیں وہ کہاں پر ہے. لیکن اب وہ یہ بیانیہ بنا رہے ہیں کہ پاکستان گیا ہے امریکہ کے پاس اور اس نے جا کر کہا کہ ہماری جان چھڑوائیں اور سیز فائر کروائیں. اچھا, وہ کہتے ہیں نا ایک جھوٹ بولنے کے لیے آپ کو پتہ نہیں کتنے جھوٹ بولنے پڑتے ہیں. بھارتی میڈیا نے اتنے جھوٹ بولے کہ اب جنگ بندی کے بعد انہیں ان سب چیزوں کا جواب دینا ہے. 9 مئی کا دن جب لاہور پہ بھی انہوں نے ڈرونز پھینکے, اس دن بھارتی میڈیا اور اسٹیٹ سپانسرڈ میڈیا یہ کہہ رہا تھا کہ پاکستان کو امریکہ نے ڈی ایسکلیشن اور سیز فائر کی آفر کی ہے, لیکن ان پہ جنگی جنون سوار ہے اور وہ ڈی ایسکلیٹ نہیں کر رہے. تو آئی تھنک اٹ از ویری کلیئر
کہ جو بھارت جو مرضی کہتا رہے، ڈونلڈ ٹرمپ نے، مارکو روبیو نے اور جے ڈی وینس، سب نے یہ چیز آن ریکارڈ ہے. سفارتی طور پہ بھی ہماری فتح تو یہ ہوئی کہ کشمیر کا معاملہ ایک بار پھر پریزیڈنٹ ٹرمپ نے اٹھا دیا کہ یہ دونوں کے درمیان مسئلہ ہے. تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ اب یہ کشمیر کے مسئلے کے حل کی طرف بھی بات جائے گی، کہیں کو ٹاک شروع ہوں گی؟ جی، یہ بھارت کو تو بڑی پسپائی ہوئی ہے اس فرنٹ پہ بھی، نیریٹو کے فرنٹ پہ بھی. پاکستان کے لیے خوش آئند ہے، اور کشمیر کا مسئلہ جب تک حل نہیں ہوتا، پاکستان کا جو بننے کا مقصد ہے وہ نامکمل ہے. وہ ہمارے مقصد کا حصہ ہے. نام پاکستان تب تک مکمل نہیں جب تک کشمیر پاکستان کے ساتھ نہیں ملے گا. بھارت پروپیگنڈا کرتا ہے کہ کشمیر کی اکثریت آزادی چاہتی ہے، یہ بھارتی پروپیگنڈا ہے. آج بھی کشمیر کی اکثریت پاکستان کے ساتھ ملنا چاہتی ہے. بھارت نے اس پورے عمل میں پچھلے 10-12 سال سے مودی نے کشمیری وائسز کو بھی گلا گھونٹ کر رکھا ہوا ہے. اور اب لیٹسٹ جو سینٹیمنٹ ہے کہ جو انڈین پنجاب ہے اس کا بھی گلا گھونٹ کے رکھا ہوا ہے. پنجاب سے جتنی وائسز آ رہی تھیں وہ کہہ رہی تھیں کہ یہ جنگی جارحیت نہ کرو، اس جنونیت کی طرف نہ جاؤ، پر امن رہو، ہم امن کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں. کیونکہ ان کی جو احساسات ہیں، ان کی جو معاشرتی ایک تاریخ ہے، وہ پاکستان کے ساتھ زیادہ جڑتی ہے بجائے کہ مین لینڈ بھارت کے ساتھ. یہ جذبات زیادہ بڑے بھی کرتارپور رازداری کے بعد سے، جب سے ان کا آنا جانا یہاں بہت زیادہ ہوا. ابھی آپ نے ایک بات مینشن کر دی، کرائسس میں دو طرح کی صورتحال ہوتی ہیں، یا تو USSR کی طرح آپ ٹوٹ جاتے ہیں یا آپ ایک ہو جاتے ہیں. سو الحمدللہ ہم اس کرائسس میں 25 کروڑ فوجی بن کر نکلے ہیں اور سب کھڑے ہیں. اس کا کوئی سیاسی حل بھی آپ نکالیں، APC بلائیں، اپنے سیاسی مخالفین کو بٹھائیں. اب ہم معیشت کے میدان میں بھی ان کو پچھاڑے ہیں جس طرح ہم نے میدان جنگ میں ان کو پچھاڑا ہے. دیکھیں، یہ تو اب چیزیں دیکھنے والی ہیں. ونس دس ڈسٹ سیٹلز، ابھی بہت سارے کام کرنے والے ہیں. ابھی DGMOs کی ٹاکس شروع ہوئی ہیں. ابھی میرے خیال میں سیاسی جو اس کی ڈائسیکشن ہے اس سے ہمیں اجتناب کرنا چاہیے، کیونکہ اوور آل قوم جو ہے وہ متحد ہے. ہاں، اگر اس میں کچھ لوگوں نے ایک کردار ادا کیا جو پاکستان کے خلاف جاتا ہے، اس پر بھی ایسے کچھ لوگ تھے، بالکل تھے. نیم اینی ون آپ کو لگتا ہے کہ یہ لوگ تھے؟ یہ سوشل میڈیا پہ جو فیک نیوز کا ایک سلسلہ چل رہا تھا، اور اس پہ بات ہونی چاہیے کہ جو انڈیا ٹوڈے پہ ان کے ہاکس انگلش میں پروگرامز کر رہے ہوتے تھے، وہ شام کو کچھ ویلاگرز اردو میں ٹرانسلیٹ کر کے ہمیں سنا رہے ہوتے تھے کہ جی پاکستان کا ڈیفینس سسٹم تباہ ہو گیا، فوج آپ کو یہ نہیں بتا رہی، وہ نہیں بتا رہی. آئی تھنک وی ہیو ٹو ایڈریس دیز. سوشل میڈیا کے لوگ تھے نا، لیکن سائبر واریئرز کی تو تعریف کی DGISP. پوری قوم متحد. سیاسی پارٹی کے لوگ، اگر آپ تحریک انصاف سے اشارہ کر رہے ہیں تو کیا ان میں سے کوئی آپ کو مین اسٹریم پولیٹیشین کوئی لگا کہ جس نے پاکستان کے نیریٹو کو نہیں، اس سائڈ کے نیریٹو کو بیان کیا؟ سوشل میڈیا پہ پاکستان نے بڑی زبردست جنگ لڑی. قوم، میں آپ کو وہی کہہ رہا ہوں کہ کچھ گندے انڈے ضرور کہتی ہے کہ وہ ہمارے لوگ تھے جنہوں نے سوشل میڈیا پہ جنگ لڑی، وہ کی بورڈ واریئر ہمارے تھے. PMLN کے پاس یا پیپلز پارٹی کے پاس کہاں ہیں؟ اس پہ میرا خیال ہے ابھی بات نہ کی جائے تو بہتر ہے، اس سے ماحول خراب ہوگا. تو اس سے جو 25 کروڑ عوام ایک ہوئے ہیں، اب ہم نے کوئی معیشت کی ڈائریکشن ٹھیک کر سکتے ہیں، اس سے کوئی رستہ نکل سکتا ہے؟ بالکل کی جا سکتی ہے. اس وقت دنیا میں پاکستان کا مقام جو ہے، جو اسٹیچر جو ہے، اس میں اضافہ ہوا ہے. چین اور پاکستان کے جو ایک اسٹریٹجک پارٹنرشپ ہے اور دوستی ہے، اور ایک ٹیکنالوجی ٹرانسفر آپس میں جو انہوں نے JF تھنڈر ڈیولپ کیے، اکٹھے ڈیولپ کیے، وہ ایک اب اسرٹ کیا ہے کہ جی پاکستان نے یہ جہاز چائنا کے ساتھ مل کے ڈیولپ کیے، جس نے ایک ویسٹرن سپر پاور کے فائٹر جیٹس کا ایسے مقابلہ کیا. اور یہ نہیں کہ دیکھیں، پاکستان کے پاس وسائل بھارت جتنے نہیں. پاکستان عددی تعداد میں بھارت سے کم ہے، چاہے جہازوں کی بات کر لیں، کسی بھی آپ اسٹاک پائلز کی بات کر لیں. لیکن جو ہمارا ایک انٹیگریٹڈ سسٹم ہے، ہم نے ایک چیز کو ایسے ٹویک کیا ہوا ہے کہ ہم اس سے آپٹیمم ریزلٹس حاصل کر سکیں. ہم نے کھلونے نہیں رکھے ہوئے، ہم نے ایک پوری کمپریہنسو اسٹریٹجی بنائی ہوئی ہے. احمد اقبال صاحب، تھینک یو، بہت شکریہ آپ کے ٹائم کا. PMLN سے احمد اقبال صاحب نے بڑا تفصیلی بتایا کہ ابھی بھی انہیں لگتا ہے کہ اس سارے سینیریو کے بعد کچھ ایسی آوازیں اٹھیں گی جن کے متعلق گورنمنٹ یا PMLN سائڈ یہ ڈسکس کرنا چاہتی ہے کہ جو پاکستان کا نیریٹو بیان نہیں کر رہے تھے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ اس سے وہ نیریٹو بنائیں جس سے پاکستان کو بھی فائدہ ہو، اور صرف باہر کی دنیا میں نہیں، اندرونی طور پہ ہماری کو معیشت آگے چلے. ہمارے ساتھ رہیں، ایک بریک لیں، بریک کے بعد آپ کو مزید لوگوں کی رائے دکھاتے ہیں.
इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी से शोएब सिद्दीकी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस, पहले तो ये बताएं कि जब 6-7 मई की रात इंडिया ने अटैक कर दिया हमारे यहाँ मसाजिद के ऊपर, फिर वो और उसके बाद भी ड्रोन आते रहे, तो अवाम में एक तज़ब्ज़ुब की सूरत हाल थी कि हम क्यों फ़ौरन रिटेलिएट नहीं कर रहे, फ़ौरन जवाब क्यों नहीं दे रहे। तो आप क्या समझते हैं कि ये स्ट्रेटजी 2-4 दिन का टाइम लेना, चीज़ों को प्लान करना, ये बेहतर था, या फ़ौरन जवाब भी देते तो अभी हम ऐसा ही जवाब देते? देखें, जब 6 और 7 की रात को उन्होंने रात के अंधेरे के अंदर एक मज़मूम काविश की, हमने उसी रात को जवाब दिया। जो उनके रफ़ाल त्यारे थे, जो उनके ड्रोन थे, वो उसी रात को गिराए गए थे। और पहले दिन से जो कि सपा सलार पाकिस्तान ये कह रहे थे कि आप तैयारी रखें, आपने जो रात के अंधेरे के अंदर शब खून मारने की कोशिश की है, हम इसका आपको भरपूर जवाब देंगे। और उसका उन्होंने जवाब भी दिया। और जो उनका सुपरसोनिक 400 सिस्टम था, जिसमें वो कहते हैं कि जी पूरी दुनिया के ऊपर उसको नाश्ता ना सिर्फ उसको तबाह बर्बाद किया गया, उनके ब्रिगेड हेडक्वार्टर को, उनके एयर बेसिस को तबाह किया गया। तो जंग के भी कुछ असूल होते हैं। तो जो शख्स ज़हनी तौर पे अपनी शिकस्त को तस्लीम कर चुका हो, वही जो कि है ये जो हमारे शहरी इलाके हैं उसके ऊपर उसने बम्बार्डमेंट की, उसका जवाब उन्हें 6 और 7 तारीख को भी मिला। और उसके बाद जो कि है जब पाकिस्तानी फ़ौज ने, जब इन्होंने नूर खान एयर बेस के ऊपर किया, अटैक किया, तो फिर उसका ऐसा भरपूर जवाब मिला कि इंडिया घुटने टेकने के ऊपर मजबूर हुआ और उसने फ़ौरन से सीज़ फायर का ऐलान किया और उसने फिर सालिस बनाया अमेरिकन प्रेसिडेंट को। आप समझते हैं कि ये सारा स्ट्रेटजी थी और ये प्लान था, इसी तरह करना जी है? बिल्कुल 100% स्ट्रेटजी थी। हमारे साथ PMLN से पार्लियामेंटेरियन एहसन रज़ा खान साहब मौजूद हैं। ये बुनियानुल मरसूस ऑपरेशन आपने जब देखा, ख़बरें आना शुरू हुई, क्या सोच थी उस वक्त? अगर आप हल्के में थे या लोगों के इर्द गिर्द थे, तो लोग क्या सोच रहे थे और किस तरह के जज्बात थे? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जो बुनियानुल मरसूस जो हमारा ये जो ऑपरेशन हमारी पाक आर्मी ने किया है, मेरा ख्याल है कि ये इसकी मिसाल नहीं मिलती आज तक। और एक जो हमारे एक 78 साल से एक हमारी आर्मी को टारगेट किया जा रहा था, इंटरनल और पॉलिटिकल और बाहर के जो बैरूनी दुनिया थी, तो वो आज हमारी अफवाज ने ये साबित कर दिया कि वो किसी से कम नहीं है। और मैं कहता हूँ कि ये उन्होंने हमारे, यकीन करो, हमारे दिल जीत लिए हैं। और ये पूरे एक अपना हमारी जो पूरी कौम है, इस ऑपरेशन से आज हमारी पूरी कौम एक एजेंडे पर इकट्ठी हो चुकी है। और आज वो जो 2 कौमी नज़रिया था जो 1947 का, उसको दोबारा हमारी पाक फ़ौज ने ज़िंदा कर दिया। और पूरी कौम आर्मी के साथ खड़ी हुई है। और हमें फ़ख्र है हमारे सिपा सलार अपना आसम मुनीर पर, और हमारे जो सारे जो इदारे हैं उन पर पूरी कौम को फ़ख्र है। इंडिया का जो मीडिया है वो तो नैरेटिव बनाता रहा। उन्होंने तो ये तक कह दिया कि हम पाकिस्तान के अंदर घुसे हैं और लाहौर की बंदरगाह पर कब्ज़ा कर गए हैं। अब उन्हें कौन समझाए कि यहाँ तो बंदरगाह ही नहीं है। तो ये जो नैरेटिव की जंग थी, इसमें जो सोशल मीडिया पर लोगों ने किरदार अदा किया, और फिर जो आवाम का एक जोश और जज्बा, जिससे बात करें वो कह रहा है मुझे बॉर्डर पे छोड़ा, मैं लड़ने के लिए जाता हूँ। देखिए, यकीन करें, मैं कर रहा हूँ ये एक कल का जो जब से ये सीज़ फायर हुआ है और जब से हमारा ये हमें अल्लाह ताला ने सुरखरू किया, एक नई एक जो है ना जी, वो एक चीज़ मैंने देखी है कि इतनी खुशी आज तक बड़े बड़े साने होते रहे हैं हमारी, लेकिन आज तक इतनी खुशी नहीं मिली कि जितनी हमें इस फतह से मिली है। और बाकी रहा इसका जो मोदी का जो ये जो था ये मीडिया, और ये तो आज से नहीं, ये तो मेरा ख्याल है कि कुछ जब से ये मोदी आया है, इसका नैरेटिव ये रहा है एंटी पाकिस्तान, और उसका आज हमारी अफवाज ने कला कमा किया है। और उसमें मैं कह रहा हूँ भी हमारी टोटल सिविल सोसाइटी, हमारे तमाम सोशल मीडियाज़ जो हमारे नौजवान हैं उनको भी अप्रिशिएट करेंगे। और हमारी कौम जो है, चाहे वो कोई किसान है, चाहे वो कोई बिज़नेसमैन है, हर जगह पे हर स्टेक होल्डर ने
इसको पूरा इस लड़ाई को अपनी लड़ाई समझा। बिल्कुल ठीक है, ऐसे ही बड़ी मेहरबानी जी। हर स्टेक होल्डर ने इस लड़ाई को अपनी लड़ाई समझ के लड़ा है और अब वो मौका आ गया है कि हमने इस मुल्क की मईशत को, इस मुल्क के हालात को, इस मुल्क के सोशल फैब्रिक को ठीक करने के लिए जंग लड़नी है, उसे भी अपनी जंग समझ कर लड़ेंगे। मज़ीद लोगों की क्या राय है, हमारे साथ रहें। किस तरह देखती है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस, पाकिस्तानी एयर फोर्स और आर्म फोर्सेस का रद्द-ए-अमल, और फिर जिस तरीके से खा वो साइबर वॉरफेयर हो, वो आपका डिजिटल नैरेटिव बयानिया हो, आपका मैदान हो फ़िज़ाई या फिर ज़मीनी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी, मैं पाक फ़ौज को खराज तहसीन पेश करता हूँ इस कामयाबी के ऊपर। जिस तरीके से उन्होंने पहले 2 दिन डिफेंस में रहे हैं, बड़ा दुनिया को उन्होंने डिफेंस करके दिखा दिया है। तो इंडिया ने हमारी मस्जिदों पर हमले किए, हमारे लोगों को शहीद किया, लेकिन ये डिफेंसिव रहे। घरों में जाकर उन्होंने, जिसको कहते हैं ना, घर में घुस के उनका इंटेलिजेंस सिस्टम तबाह कर दिया, फिर उनकी जो चौकियाँ थी वो तबाह कर दी। तो जब उन्होंने ये सब किया तो फिर मोदी ने फिर ट्रंप के पाँव पकड़ लिए, हमें माफ़ी दिलवाएं। तो ये मसला बना। बाकी जो जंग, जो आप मीडिया की बात कर रहे हैं, ये आपने देखा जब से इमरान खान साहब ने ट्वीट किया उसके बाद ये हाँ जी, ये जो जितना भी पीटीआई का मीडिया था, ये तहरीक इंसाफ का, 5 करोड़ 42 लाख लोगों ने फिर इसको, जो साइबर वॉर थी, जो इनके ख़िलाफ़ जंग लड़ी है इंडिया के ख़िलाफ़, और उनको बताया वो जैसे अफवाहें झूठी फैला रहे थे, तो ये यूथ ने सारा कुछ किया। आप कह रहे हैं कि खान साहब के ट्वीट से हम जंग जीते हैं? नहीं जी नहीं, मैं कह रहा हूँ कि ये आप जो कर रहे हैं, शरीफ साहब के ट्वीट, मरियम बीबी के ट्वीट, सर वो तो पीएमएलएन की हुकूमत सर के वो ट्वीट तो आपने किसी खाते में लिखे नहीं। सर वो तो बेचारे नाम ही नहीं ले सकते मोदी का। और इस वक्त जो डरपोक लोग थे ना, उनको पता था कि पाकिस्तान में जंग की सूरत हाल में जो सबसे महफूज जगह है, हमारे जंग से बड़े लोग आ गए थे, वो सारे राइवेंट आ गए थे कि इधर हमला नहीं होना। अच्छा, मुझे ये बताएं कि हमने ये देखा है कि हमारी फोर्सेस जो हैं ये वादे की बड़ी पक्की हैं और फिर अपने मतलूबा नताइज भी हासिल करते हैं। जब ये कहा कि हम जब हमला करेंगे तो फिर लोग सुनेंगे भी, दुनिया देखेगी भी और आवाज़ भी आएगी, तो जो एक उन्होंने पहले नतीजा बता दिया था, वो अटैक भी किया और वो हासिल भी किया, तो इसको किस तरह देखते हैं? देखिए जी, ये हमें अपनी फ़ौज दुश्मन के साथ लड़ती बड़ी अच्छी लगती है, और ये फ़ौज दुनिया की बेहतरीन फ़ौज है, और पाक फ़ज़ाइया तहरीक इंसाफ ये समझती है। जी, पूरी तहरीक इंसाफ ये समझती है। इमरान खान साहब ने जो 100 दफ़ा ये बात कही है, लेकिन जो बात है ना फ़ज़ाओं पर राज करने की, वो पाकिस्तान एयर फोर्स ही कर रही है, पूरी दुनिया ने ये मान लिया। अच्छा, मुझे ये बताएं कि अब ये जब पूरी कौम, खा वो हमने देखा, हमने लोगों से बात की, तहरीक इंसाफ के सपोर्टर हों, PMLN के, पीपल पार्टी के, इस मौके पे सब एक जिस्म एक जान बने हुए थे। बिल्कुल इसी तरह। तो ये इसी मौके से फ़ायदा उठाएं ना, कुछ सियासी हल निकालें, को हमारी मईशत को भी आगे लेकर जाएं, हम इंडिया को मईशत में भी चैलेंज कर सकें। ये मईशत की वजह से तो उनका शायद ख्याल था कि हम लड़ नहीं पाएंगे। नहीं, कोई ऐसा मसला नहीं है। ये जो हर आदमी को जो है ना, अपनी मुकाम पर, अपनी जगह पर अपना काम करे तो ये मुल्क ठीक हो जाएगा। आपने इकट्ठे नहीं करना सर, हर बंदा अपनी जगह पर काम करेगा तो ये मुल्क ठीक हो जाएगा। ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस अगर गवर्नमेंट अब बुलाती है तो उसमें फिर PTI का क्या नैरेटिव रहेगा? शरीक होंगे? देखिए, उनको अपने को मकसद के लिए तो आपने इनकार कर सर दिया। उन्होंने को अपने मकसद के लिए बुलानी हो तो ठीक है, अगर वो पहले जंग पर बुलाते तो होनी चाहिए थी। अब अगर माशी एजेंडा हो, माशी एजेंडा, पता है इन्होंने अपना 1200 अरब चढ़वाया, ये उस पर लिए सीरियस नहीं है, ये तो खुद खाने वाले लोग हैं, तो इनसे मईशत का क्या बात करना। थैंक यू वेरी मच। साहब हमारे साथ मौजूद थे, और जो पार्लियामेंटेरियंस की राय आप देख रहे हैं, जो एक चीज़ आप यहाँ फील कर रहे हैं कि शायद अंदरूनी जो जंग है, खुदा करे कि वो भी किसी लम्हे ख़त्म हो, और जिस तरह हमने बैरूनी दुश्मन को गिरा के जश्न मनाया है, हम इससे डबल जश्न मनाएंगे जिस दिन हम मईशत के मैदान में दुश्मन को धक्का देकर गिराएंगे भी, और हमारी मईशत भी बूम करेगी, और वो फिर आप देखेंगे कि जब वो मौका आएगा तो ये पाकिस्तानी कौम उसमें भी इकट्ठी, यहाँ हर एक शख्स चाहता है कि उसकी रोटी का मसला हल हो, उसके मईशत के मसाइल हल हों, लेकिन वो तभी हो पाएगा जब ये इख्तलाफात ख़त्म होंगे। अब जो यहाँ पर एक राय है, जो पार्लियामेंटेरियन दोनों तरफ के, गवर्नमेंट साइड के भी, अपोजिशन साइड के भी आप देख रहे हैं, हम चाहते हैं कि ये हमारा मुआशी मैदान भी, अब हमने बाकी मैदान तो बता दिए ना, साइबर अटैक करके भी दिखा दिया, डिजिटल नैरेटिव भी हमने सोशल मीडिया का दिखा दिया कि किस तरह हमने टेक ओवर किया, एयरफोर्स के ज़रिए भी दिखा दिया, नेवी में भी वो शौक़ पूरा कर लेते तो वो भी हम उन्हें दिखा देते, ज़मीनी जो हमला है वो भी हमने करके दिखा दिया। एक चीज़ अब बाकी रह गई है, वो आपका मुआशी मैदान है। खुदा करे कि वहाँ पर भी हमारी सियासी जमातें और ये इख्तलाफात जो हैं ये ख़त्म करके बैठ जाएँ। तमाशा जारी है, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।